बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू जमात पंजम जो कौमी निसाब 2020 के तहत बनाई गई है, इस किताब में आप सबको खुशामदीद। वो कौन से अफराद हैं जो इस वीडियो लेक्चर से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं? वो हैं तलबा, असातिज़ा और वालिदैन। वो कौन सी चीज़ है जो आफाक को मुनफरिद बनाती है? तो वो आफाक की कामयाब मनसूबाबंदी है। इस मनसूबाबंदी के तहत हमने इस किताब को इन हवालों से तकसीम किया है। हमारे आज के सबक का उन्वान है कायदे मिल्लत लियाकत अली खान। ये एक नामवर पाकिस्तानी शख्सियत हैं और इस सबक के हासिलात तालुम को आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। पढ़ने से पहले के सवालात हैं, पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? अगला सवाल है, कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के दो साथियों के नाम बताइए। आए मज़ीद जाने में दी गई मालूमात को पढ़िए और अपनी मालूमात में इजाफा कीजिए। हमारा ये सबक इन दो सफ़ात पर मुश्तमिल है। चलिए सबक को पढ़ते हैं। कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की तजवीज़ पर आपको मुस्लिम लीग का जनरल सेक्रेटरी मुकर्रर किया गया। लियाकत अली खान ने कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के साथ मिलकर तहरीक पाकिस्तान में भरपूर हिस्सा लिया। 1945 में जब हिंदुस्तान में आम इंतखाबात हुए तो मुस्लिम लीग के सेक्रेटरी जनरल की हैसियत से लियाकत अली खान ने मुल्क भर के तूफ़ानी दौरे किए और ज़ोरदार इंतखाबी मुहिम चलाई। ये कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की रहनुमाई और लियाकत अली खान की कोशिशों से बेहतरीन हिकमत अमली ही का नतीजा था कि इन इंतखाबात में पूरे हिंदुस्तान की तमाम मुस्लिम नशिस्तें मुस्लिम लीग ने जीत लीं। ये था जी मतन का कुछ हिस्सा। आपने देखा होगा कि मैंने पढ़ते वक्त दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ का ख्याल रखा। अब आप भी मतन की पढ़ाई कीजिए, पूरा सबक पढ़िए ताकि आपके लिए सरगर्मियाँ और तसव्वुरात को करना आसान हो सके। और ख़ास तौर पर ख्याल रखिए कि आप दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से मतन को पढ़ रहे हों। हम पढ़ेंगे जी सबक के तसव्वुरात और सरगर्मियों की जानिब। और सबसे पहले हमारे पास है मुश्किल अल्फाज के मानी। पहला लफ्ज़ है जागीरदार, ज़मीनों का मालिक यानी कि ज़मींदार। मकबूल, पसंदीदा, हर दिल अजीज़। जलसा, इज्तिमा या तकरीब है। संग दिल का मतलब जालिम या बेरहम है। ओहदा, अफसरी या मनसब है। और रेल पेल का मतलब कसरत या ज्यादती है। अगली सरगर्मी है जी मेरे करने के काम। यहाँ पर आपको अपनी स्क्रीन पर कुछ सवालात दिखाई दे रहे हैं और आप देखिए कि हर सवाल के नीचे उसके मुमकिन जवाबात हैं। आपको दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाना है। लियाकत अली खान के वालिद का नाम था अहमद अली खान, रुस्तम अली खान, जहांगीर अली खान या अहमद यार खान। तो दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाइए। ना सिर्फ इस बल्कि तमाम जुमलों को पढ़िए और दुरुस्त जवाब की निशानदही कीजिए। आगे हमारे पास खाली जगह को पुर करने वाले जुमले हैं और आप देखिए हर जुमले के आगे दो जवाबात मौजूद हैं। आपको दुरुस्त जवाब लिखकर खाली जगह को पुर करना है। इसके लिए भी आप मतन को पढ़ सकते हैं ताकि आपके लिए इन सरगर्मियों को करना आसान हो। अगली सरगर्मी लिखने की है और आपको इन सवालात के जवाबात लिख कर देने हैं। आसान तरीका यह है कि मतन को पढ़िए पूरा सबक ताकि आपके लिए इन सवालों के जवाब देना आसान हो सके। बात से निकले बात। दिए गए जुमले तवज्जो से सुनिए और मुरक्कब जुमलों पर ताली बजाएं और इन्हें दोहराएं। तो सबसे पहला जुमला है, गोहर ने घर आकर कपड़े तब्दील किए और सोने चली गई। तो ये मुरक्कब जुमला था। अहमद ने किताब पढ़ी। माली ने क्यारी में पौधे लगाए। अख्तर दफ्तर नहीं गया क्योंकि वो बीमार है। तुम बहुत जल्दबाज हो, हर काम में जल्दी करते हो। अली कल लाहौर जाएगा। तो आपने देखा कि जो मुरक्कब जुमले हैं मैंने ताली बजाई और उनको बताया कि ये मुरक्कब जुमले। अब आप ताली बजाइए और बताइए कि कौन से जुमले मुरक्कब हैं और साथ साथ उन जुमलों को दोहराइए भी। अगली सरगर्मी कवायद की सरगर्मी है और बहुत आसान है। आप देख रहे हैं कि कुछ जुमले हमें दिए गए हैं हर कॉलम में। कॉलम है 3, फिर माजी का, हाल का और मुस्तकबिल का। आपको माजी के जुमलों को हाल और मुस्तकबिल में, हाल के जुमलों को माजी और मुस्तकबिल में और मुस्तकबिल के जुमलों को माजी और हाल में तब्दील करना है। चलिए कुछ जुमले मैं आपके साथ करती हूँ। उस्ताद ने बच्चों को शाबाश दी, ये माजी का जुमला था। हम हाल में तब्दील करेंगे, उस्ताद बच्चों को शाबाश देता है। उस्ताद बच्चों को शाबाश देगा। अगला जुमला है जी जो फेल हाल का है, सहर दफ्तर में मुलाजमत करती है। तो सहर दफ्तर में मुलाजमत करती थी, सहर दफ्तर में मुलाजमत करेगी।
اب میں ایک اور جملہ پڑھنے جا رہی ہوں جو مستقبل کا ہے اور ہم اس کو ماضی اور حال میں تبدیل کریں گے۔ ہم سیر کے لیے جائیں گے، ہم سیر کے لیے گئے تھے، ہم سیر کے لیے جاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے اس تصور کو بخوبی سمجھا ہوگا، کیونکہ یہ وہ سرگرمی ہے جو ہم پہلے بھی کئی دفعہ کر چکے ہیں۔ تو باقی کے جملے پڑھیے اور ان کو زمانے کے مطابق تبدیل کر کے دی گئی جگہ پر لکھیے۔ آگے جو سرگرمی ہے ہمارے پاس، اس میں اعراب کی تبدیلی سے الفاظ دیے گئے ہیں، آپ کو ان کو پڑھنا ہے اور ان کو اس طرح سے اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے کہ ان کے معنی واضح ہو سکے۔ جیسے دھن اور دھن، امید کرتی ہوں کہ آپ نے سمجھا ہوگا کہ لفظ میں نے کیا ادا کیا، دھن اور دھن، صرف ایک اعراب کا فرق ہے لیکن معنی بالکل تبدیل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح دم اور دم ہے، بل اور بل ہے، کل اور کل ہے، دور اور دور ہے۔ تو ان کو پڑھیے اور اس طرح سے اپنے جملوں میں استعمال کیجئے کہ ان کے معنی واضح ہو سکے۔ اگلی سرگرمی لفظوں کا کھیل ہے اور آپ کو یہاں پر کچھ جملے توجہ سے سننے ہیں۔ مثال کے طور پر میں 5ویں جماعت میں پڑھتا ہوں، آج 9واں روزہ ہے۔ تو اوپر دیے گئے جملے جو ہیں وہ چیزوں کو درجے اور ترتیب ان کی کو ظاہر کر رہے ہیں، اسے ہم عددی ترتیب کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر پہلا سے کتاب کا پہلا صفحہ کھولیں، پھر پہلے دانیال امتحان میں پہلے نمبر پر آیا۔ 5واں، اس کو ہم کریں گے 5ویں، 8واں 8ویں، 10واں 10ویں، 14واں 14ویں، 19واں 19ویں۔ یہ عددی ترتیب ہوتی ہے۔ آپ نے اسی طرح سے ان کو پڑھنا ہے اور انہیں جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ 5واں کو بھی 5ویں کو بھی، 8واں کو بھی 8ویں کو بھی، بالکل اسی طرح جس طرح ہم نے پہلا اور پہلے کو کیا ہے۔ اگلی سرگرمی پڑھنا کی ہے اور آپ نے اس عبارت کو درست تلفظ اور روانی سے پڑھنا ہے اور اس کا مفہوم اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہے۔ عبارت ہے، سردار عبدالرب نشتر تحریک پاکستان کے بااعتماد رکن اور قائد اعظم محمد علی جناح کے دستے راست تھے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے بعد 1949 میں آپ پنجاب کے گورنر مقرر ہوئے۔ آپ نے راست بازی، استقامت اور دیانتداری کے ساتھ یہ فرض نبھایا اور اس عہدے کی نسبت سے نئی روایات قائم کی۔ گورنر ہوتے ہوئے بھی وہ روز شام کو کسی پروٹوکول کے بغیر پیدل باہر سیر کے لیے نکل جاتے، لوگ انہیں دیکھ کر ان کے ارد گرد جمع ہو جاتے اور اپنے مسائل بیان کرتے۔ وہ بڑی ہمدردی اور متانت سے ان کے مسائل سنتے اور انہیں حل کرنے کی کوشش کرتے۔ انہوں نے اپنے آپ کو عوام کے لیے حقیقی معنوں میں ایک حاکم کی بجائے خادم کے طور پر پیش کیا۔ آپ کو کسی عہدے یا منصب کا لالچ نہ تھا، آپ عجز و انکساری، دیانتداری اور حقیقی خدمت خلق کی عمدہ مثال تھے۔ آپ کی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ کے کہنے پر آپ کو مزار قائد کے احاطے میں دفن کیا گیا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ نے سمجھا ہوگا کہ سردار عبدالرب نشتر کا مقام کیا ہے۔ اب آپ کو اس عبارت کو اپنے الفاظ میں بیان کرنا ہے۔ آگے ہے جی کچھ نیا لکھیں کہ سرگرمی، اور آپ کو سبق قائد ملت لیاقت علی خان کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھنا ہے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کی پسندیدہ قومی شخصیت کون سی ہے اور کیوں؟ 10 سے 15 جملوں میں ایک مضمون لکھنا ہے آپ نے۔ تو آپ کی پسندیدہ شخصیت سردار عبدالرب نشتر بھی ہو سکتے ہیں، لیاقت علی خان بھی ہو سکتے ہیں، فاطمہ جناح بھی ہو سکتی ہیں، قائد اعظم اور علامہ اقبال بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ سوچئے کہ آپ کو کون سی قومی شخصیت پسند ہے اور پھر ان پر ایک مضمون لکھیے۔ اگلی سرگرمی مہارت حیات یعنی ہماری کرنے کے کام کی ہے اور سرگرمی کچھ اس طرح سے ہے، تحریک پاکستان میں نمایاں خدمات سر انجام دینے والی شخصیات کی تصاویر چارٹ پر چسپاں کرتے ہوئے ان کے نیچے ان کے نام لکھیں، بعد ازاں اس چارٹ کو کمرہ جماعت میں وضع کریں۔ کیا ہوگا اس سرگرمی سے؟ اس سرگرمی سے ہم لوگ جان سکیں گے کہ وہ کون کون سے افراد تھے جنہوں نے تحریک پاکستان میں اپنا کردار ادا کیا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے اس سبق کے تمام تصورات اور سرگرمیوں کو سمجھا ہوگا۔ اب ہم آپ سے اگلے سبق میں ملیں گے، تب تک آپ ان تصورات اور سرگرمیوں کی دہرائی کیجیے اور اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔